सर आपका थोड़ा सा अच्छे करता मेरा भैजान यहाँ से निकल जाना, अभी आते हैं यहाँ से बाहर निकल जाना, वो आगे चले गए। मोबाइल डैश से पीछे कर ले, मोबाइल डैश से पीछे कर ले, मोबाइल वाले डाइस पीछे हो गए भाई, डाइस मोबाइल पीछे करो। अभी आज एक नए मनसूबे ये मदीना की तर्ज पर मस्जिद जो नहीं है छतरियाँ जो ऑटोमेटिक होती हैं और बंद होती हैं, उसका एक जुआ बनाया गया है। पूरा की तर्ज पर उसी तरह की छतरियाँ इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे अगले कुछ साल से पहले नस्ल हो गए। और इसके साथ साथ है वो दोनों तरफ जो इमाम साहब का गोल्डन इस तरफ भी है, जो मस्जिद से आगे लाल गंज की तरफ वो आगे उस तरफ भी जाना है, और जो गोल्डन जो सोने का दरवाज़ा है उस तरफ दरमियान में जितना एरिया है इंशाअल्लाह उसको क्लियर करके जो अगली रोड है जिसको मेला राम रोड उसके साथ इंशाअल्लाह तमाम खुला एरिया होगा और दरवाजे का हिस्सा होगा। जैसे इस तरफ दूर के दाएं तरफ जीबी रोड की तरफ किया था, आपको याद होगा कि जब ये मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान थे और 1999 में उसका इफ्तितार हुआ था। तो इंशाअल्लाह ये दोनों मनसूबे जो हैं वो जल्द अज जल्द इंशाअल्लाह भारी साहब आपके जो सेक्रेटरी खास हैं और सेक्रेटरी खास हैं, ये बहुत यकीनन मंदी है और बहुत बेहतरी भी है। हमें 12 साल से सामने भेजा तो अल्लाह ताला ने जैसे हमसे जो मेन कंस्ट्रक्शन थी जो विजुअल लॉ से 2 महीना जो तफसील हुई थी वो एक नया मुकम्मल हुई थी। अब नया मनसूबा जो है अल्लाह ताला ने इसी तरह हम अपनी जो मनसूबा है और सारे दरबार दादा साहब वो इसको कबूल करें इंशाअल्लाह। तो आप दुआ करें कि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की मौजूदगी के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए मैं समझता हूँ कि कोई गुंजाइश नहीं है इस मुल्क में किसी किस्म की जो है वो नाराज़गी के नाम पर जो है वो टेररिज्म की या किसी किस्म की गलत एक्टिविटी की। हमें सब चारों सूबे आज़ाद जम्मू कश्मीर हमारी पाकिस्तान इस्लामाबाद फेडरल एक गुलदस्ता है। अल्लाह ताला के फजल व करम से ये मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे एक बार पूरे नक्शे पे दुनिया में मुल्क है जो कलमा शरीफ के नाम पे बना था। इसलिए मैं समझता हूँ इंशाअल्लाह इसकी हिफाजत भी अल्लाह ताला करीम रोज़े क़यामत तक इंशाअल्लाह करेंगे। और इस मुल्क की जो तकदीर है वो आज हमारी परेशानी वो नहीं है, इस मुल्क की तकदीर है मुस्लिम उम्मा के 57 मुल्कों में पाकिस्तान है उसको लीड करना। अल्लाह ताला ने इस मुल्क को इन हस्तियों की दुआओं से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से एटमी कुव्वत बनाया। वो भी मोहम्मद नवाज शरीफ 28 मई 1998 को आप याद होगा अल्लाह ताला के फजल व करम से दिसंबर 1998 से इस मुल्क की निगरानी जो एक प्रोग्राम था उसको तब्दील किया गया। उस वक्त जनाब ये मोहम्मद नवाज शरीफ थे और ये फादर वज़ीर ख़ज़ाना था। अल्लाह ताला ने फजल व करम से आज पाकिस्तान निगरानी कुव्वत भी बन चुका है। अब इसको माशी कुव्वत बनाना है। ये
معاشی قوت 2017 میں اگر یہ کچھ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ملک میں نہ آتی تو آج یہ معاشی قوت الگ سے بن چکا ہوتا اور یہ 24ویں دنیا کی بڑی معیشت بن چکا تھا. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ بین الاقوامی جو ہے اس کو جو ہے ممکن ہے اور اس کو اس ملک کو اس تیزی سے یہ ترقی کر رہا تھا 2013 سے 2017 تک جب یہ محمد نواز شریف کو نکالا گیا تو اتنی تیزی سے ترقی کر رہا تھا کہ دنیا کا جو سب سے گلوبل ادارہ ہے اس حوالے سے اس نے کیا کہا کہ پاکستان چند سالوں میں جو دنیا کی سب سے بڑی 20 معیشتیں ہیں اس کو G20 کہتے ہیں اس میں شامل ہو گئے. بہرحال اب وہ رونے کرنے کا فائدہ نہیں ہے اور 20 سے 18 کے بعد جو کچھ ہوا تو آپ کے سامنے ہے. آج مہنگائی کا طوفان ہے, بجلی کی قیمتیں آسمان پہ ہیں اور دوسرے مسائل ہیں, لیکن یہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے اس طرح سے ملک کی کمائی دیکھی اور انفارچونیٹلی میں بہت خوشی ہے وہ ملک جو G20 کی طرف جا رہا تھا وہ 4 سال کے لیے 47% یہ بن گیا ہے. انشاءاللہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی قیادت میں اور محمد نواز شریف صاحب کی رہنمائی میں دن رات کوشش ہو رہی ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے عوامی مسائل کو حل کیا جائے, معیشت کو ترقی دی جائے. جب پچھلے سال آپ کو یاد ہوگا کہ یہ تقریباً 35% کے قریب جو مہنگائی کی شرح تھی وہ ریکارڈ کی گئی تھی, یہ نیچے آ کر 11% پہ آ چکی ہے. اسی طرح دوسرے جو اشاریے ہیں معاشی وہ بھی بہتر ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس ملک سے دہشت گردی کا دوبارہ خاتمہ ہوگا. آپ کو یاد ہے 2014 میں دہشت گردی کا خاتمہ شروع ہوا اور ختم کیا دہشت گردی کو. لوڈ شیڈنگ 18 گھنٹے کا جو اس ملک میں 20-13 میں ہوتی تھی اس کا خاتمہ اپنے 5 سال دور میں محمد نواز شریف صاحب کے دور میں ہوا. تو یہ انشاءاللہ ناممکن نہیں ہے, یہ میرا ایمان ہے کہ ہم نے پاکستان کو مدد ہم سارے محنت کریں تو پاکستان وہ مقام حاصل کرے گا جس کی خواب جناب قائد اعظم اور حضرت علامہ اقبال نے دیکھی تھی اور جس کی اس وقت کوشش ہو رہی ہے کہ ہم جتنی جلدی ہو سکے ہم اس واپس 47 کی معیشت سے اس 24 کی طرف جائیں پھر 20 کی معیشت میں 20-30 تک ہم لوگوں کو شامل کریں. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ کی دعاؤں سے اور ہستیوں کہ میں نے کرم سے انشاءاللہ پاکستان جلد مقام حاصل کرے گا. دعاؤں میں یاد رکھیں اپنے 2 دن بہت ہی ضروری ہیں اور بہت خصوصی دن ہیں. آج کے دن میں کل پرسوں عید کی رات کو دعا ہوگی انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ یہاں آپ سب کی حاضری قبول کریں. آپ سے درخواست ہے کہ پاکستان کے لیے آپ خصوصی پاکستان کی دعا میں شامل رہیں. انشاءاللہ پاکستان روشن ابھرتا ہوا دنیا میں ایک بڑی جلدی بنے. بہت بھائی تھوڑا یار گوگل صاحب بھائی موبائل پیچھے کرے یار. انشاءاللہ پاکستان دیکھیں جہاں تک میرے کا سوال تھا کہ یہ جو سب کچھ آپ نے دیکھا اور پھر یہ دیکھیں کہ سیاست میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو بھولنے کی بات نہیں ہے. آپ نے پرسوں دیکھا کہ داری صاحب کی قیادت میں ڈیلیگیشن ملا اور وزیر اعظم صاحب نے صاحب تھے ان کے ساتھی تھے میں بھی شامل تھا. تو کوئی ایسی چیز ہے جو حل طلب نہ ہو. دوسرا معاملہ ہے کہ ریلیف لینا اور اپنے جو مسائل ہیں ہر صوبے کا یہ آئینی اور قانونی حق ہے کہ جس طرح سے اس کو استعمال کرے. تو اگر پنجاب نے ایک بڑی محنت کر کے ہمت کر کے 14 فی یونٹ کم کیا ہے تو آپ مسلم کو اس کو زبردستی ٹھونس نہیں سکتے. آپ ان کو اپیل کر سکتے ہیں جو کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے کی اور وزیر اعظم صاحب نے کی, شہباز شریف صاحب نے, لیکن ان کو آپ زبردستی نہیں کر سکتے. آپ کا سوال دیکھیں میں ریکنسیلیشن بہت لیور ہوں اور میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ آج سے 10 سال پہلے جو دھرنا ہوا تھا اس عادت کی قیادت میں نیگوشیشن ہوئی کئی ہفتے اس کے نتیجے میں اٹھا. لیکن ایک چیز ہے جو کہ ریڈ لائن ہے, وہ ہے کہ پاکستان کی سلامتی کے بعد, وہ ہے کہ پاکستان کے جو ہمارے ادارے ہیں سیکورٹی اداروں میں ایک بار آپ جب اس حد تک چلے جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے لیے کوئی گنجائش نہیں چھوڑتے. تو اس لیے آپ کا سوال جو ہے تو بڑا
यानी इम्पॉर्टेंट है, लेकिन चूँकि कानून अपना कोर्स लॉज टेक इज ओन कोर्स और कानून अपना रास्ता बना रहा है, जो आउटकम आएगी उसके बाद में हम इसे देखेंगे। इस तरह नहीं भाई, आपका प्रिजम्पशन पे लगना चाहिए, ये मुनासिब नहीं होता, क्योंकि ये जो जलसा था उसकी जो ये आपका जो भी कमिश्नर है, इस्लामाबाद में चीफ कमिश्नर है, उसका प्रोविडेंट है फैसला करना सारे हालात को सामने देखते हुए। 2-3 चीज़ें तो मर्ज हो रही थी, उस दिन एक और जो इस्लामी पार्टी है वो मूवमेंट थी, उसमें एक सुप्रीम कोर्ट से फैसला आना था, तो आप जानबूझ के इस तरह का दिन ना आपने जिंदगी करें कि जिसमें लोगों को तकलीफ है। इसके बावजूद बंद होने के बावजूद हमारे जो सीनियर जो ब्यूरोक्रेट्स थे और जो सरकारी मुलाजमीन थे वो 4 से 6 घंटे की ताख़ीर से तो आप देखिए, ये मतलब कि आप बैरियर ऐसा चुने के आपको मसला ना हो, अब बिन ऐसा चुने के जो सरकारी जो मामला है उसको खराबी ना हो। देखिए ये बार बार वो जो पुराना तरीका है जी 20-14 वाला, वो अब नहीं होने दिया जाता। के बारे में सबसे बड़ा सवाल है हमारी बुरे हाल में, तो मीशत कब तक बेहतर हो जाएगी और क्या इक़दाम? एक तो मेरे भाई देखिए भाई, ये कोई बिजली की तरह स्विच ऑन से वाला कि आप इसको दबाएं तो ये ठीक हो जाएगा, बंद हो जाएगी, ये नहीं है। आपने देखा कि 20-13 में जैसे 18 घंटे की लोड शेडिंग, दर्जनों दहशतगर्दी के हल की बात और इकॉनमी का इतना बुरा हाल था कि आप दुनिया को पुकार कर रही थी कि जी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, इतना मदद कर सकते। लोग जो बड़े हमारे दुनिया के बैन वो कहते थे 10 से 15 साल लगेंगे पाकिस्तान से बाहर निकलने में, हमें कितनी देर लगी? दुनिया सारी मुतरफ हुई, पाकिस्तान के आके जितने बैन अवी मालियाती इदारे उनके सदूर, उनके चीफ ऑब्जेक्टिव एम पी पाकिस्तान आ गए, ये नवाज शरीफ को मेरे साथ बैठ के मैंने तो सरीना में पाकिस्तान की तहरीर की क्या कहा, पाकिस्तान इज लाइक टू द सेकंड चॉइस फॉर फॉरेन एक्टिविटी। एक बड़े अदारे ने ये कहा दुनिया में पाकिस्तान, हमने तो अपने हाथों से हम जो टेक ऑफ करें तो उसकी अल्लाह हमें जो भी ऐसे लोगों को हदायत दें, और यार मुल्क को जाने दें, ऊपर टेक ऑफ करने दें, मुल्क को G20 में शामिल होने दें। ये जब एक दफ़ा हो जाएगा, हम माशाल्लाह वो बन जाएंगे, तो फिर इंशाल्लाह मैं समझ रहा हूँ लोगों को तस्लीम मिलेगा। बहुत शुक्रिया।